मैं हूं अता मोहम्मद तबस्सुम। बीमा कार ब्लॉग के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मेरे लिए बहुत ही मुसर्रत और बहुत ही खुशी का दिन है। और ये खुशी का दिन इसलिए है कि आज स्टेट लाइफ का फील्ड स्ट्रक्चर जो है वो नया वो मंजूर हुआ है। और उस एसओ कैडर के सिलसिले में जो लोगों ने जद्दोजहद की, जिस तरीके से लोगों ने भरपूर अपना धरना दिया इस्लामाबाद में, और कई कई दिनों तक लोग जो है वो सड़कों पर पड़े रहे, और बहुत सारी ख़वातीन ने इसमें हिस्सा लिया। और पूरे मुल्क के अंदर जो है स्ट्रीट लाइफ के फील्ड वर्कर जो थे सरापा एहतजाज रहे और एक अरसे तक रहे। और अब जबकि उम्मीदें दम तोड़ चुकी थी और इस बात का कोई इम्कान भी नहीं था, और लोग जो है इस बात को बार बार दोहराते भी थे कि क्या एसओ का स्ट्रक्चर जो है वो दोबारा बहाल होगा, लेकिन मुझे क्यों न जाने यकीन सा था। मुझे इसलिए यकीन था कि खालिद महमूद शाहिद जब डिविजनल हेड मार्केटिंग बने तो मैंने ये जाना कि एक सही आदमी को इस मनसब पर फाइज किया गया, जो फील्ड को भी पूरी तरह जानता है, जो स्टेट लाइफ से भी पूरी तरह आगाह है, दोस्तों से भी आगाह है, दुश्मनों से भी आगाह है, प्राइवेट कंपनियों को भी जानता है। और उस आदमी में ये सलाहियत थी कि वो अपनी बात को टेबल के ऊपर मुज़ाकरात के ज़रिए, और बहुत धीमे मिजाज के आदमी हैं खालिद महमूद शाहिद, और वो अपनी जो भी काविश होती है उसको मुसलसल एक कोशिश करते रहते हैं। और इसी कोशिश का और इसी काविश का नतीजा ये निकला कि आज वो इसमें कामयाब हुए, और उन्होंने अपनी फील्ड के नाम भी एक पैगाम दिया। पहले वो पैगाम देखिए। तो आज मेरे लिए, इस इदारे के लिए, चेयरमैन स्टेट लाइफ के लिए ये एक बहुत ही खुशी का दिन है आज, कि आज चेयरमैन साहब के विजन की वजह से मैं ये समझता हूँ ऑल क्रेडिट गोज़ टू आवर विजन लीडर चेयरमैन स्टेट लाइफ जनाब शोएब जवेद हुसैन साहब, जिनकी रहनुमाई से अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया कि इतना लॉन्ग पेंडिंग इशू जो फील्ड का एसओ की एक सीट अबॉलिश हुई थी, उसके ऊपर जो फील्ड फेडरेशन के साथ मीटिंग्स चली, चेयरमैन साहब के चार्ज लेने के बाद उन्होंने महसूस किया कि ये इदारा एसओ एक रिक्रूटमेंट वाले ऑफिसर के बगैर ये चल नहीं सकता। और मैं ये समझता हूँ उन्होंने इस बात को रियलाइज़ किया, पूरे पाकिस्तान के विज़िट्स किए, जोनों में गए, लोगों से फीडबैक लिया, इस बात पर वो मुत्तफिक हो गए कि रिक्रूटमेंट के लिए एक टीयर का होना बहुत ज़रूरी है। तो आज हमारे लिए बड़ा खुशी का दिन है, 18 अगस्त, बहुत ही स्टेट लाइफ में आज खुशी की एक लहर फैलेगी दोस्तों, कि हमने दिन रात एक किया और इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि कब अल्लाह की ज़ात हमें मौका देती है कि हम ये फील्ड की खुशियाँ दोबारा उनको वापस लौटाने में कामयाब हो जाएं। तो आज मैं अल्लाह का करोड़ों शुक्र अदा करता हूँ, और आप दोस्तों से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि शुक्राने के नवाफल पढ़िएगा इस इदारे के लिए, अपने लिए, अपनी फील्ड के लिए, अपने सीनियर साथियों के लिए, कि अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हमने आज के बाद इंशाअल्लाह ताला इस इदारे की तरक्की में, जिसको हम अपनी माँ का दर्जा देते हैं, हम मिलजुल कर इस इदारे के तमाम काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, अपने खोए तमाम एजाज़ात मुकामात हम वापस बहाल करेंगे। और सबसे बड़ी खूबी ये दोस्तों के पिछले 19 से लेकर आज तक की जो प्रमोशन थी वो भी सारी आपकी इंशाअल्लाह ताला हम करवाने में कामयाब हो गए हैं बोर्ड से। उसके साथ साथ वन टाइम प्रमोशन भी दोस्तों वो भी आपको ऑफ़र की जा रही है। उसके साथ साथ एक्सीलरेटेड प्रमोशन भी, उसका भी दोस्तों बोर्ड ने आज अप्रूवल दे दी है। और आपको जानकर खुशी होगी दोस्तों, आपकी कमीशन में भी 13% से ज़्यादा इजाफा कर दिया गया है। उसके साथ साथ प्रमोशनें सारी बहाल कर दी गई हैं आपकी। उसके साथ साथ दोस्तों
آپ کی ترقی کے لیے. اس فیلڈ اسٹرکچر کی بحالی کے ساتھ ہی اسٹریٹ لائف کے جو ترقیاں رکی ہوئی تھی، جو پروموشنز ہونے تھے، ان کی بھی منظوری ہوئی ہے. اور یہ بھی کریڈٹ موجودہ چیئرمین جناب شعیب جاوید حسین کو جاتا ہے کہ انہوں نے اسٹریٹ لائف کے مسائل کو پوری طرح سمجھا ہے اور اس ادارے کو ایک عرصے کے بعد ایک اچھا چیئرمین ملا ہے، جس نے ڈیسیشنز لیے ہیں، جس نے مختلف معاملات کے اوپر لوگوں سے مذاکرات کیے ہیں، ان کو سمجھنے کی کوشش کی ہے اور فیلڈ سے انٹریکشن بڑھایا ہے. وہ ہر جگہ جاتے ہیں، میٹنگز میں شریک ہوتے ہیں، لوگوں سے رائے پوچھتے ہیں اور اس رائے کے نتیجے میں آج وہ بھی اس بات کے قائل ہوئے کہ اسٹریٹ لائف کا یہ فیلڈ اسٹرکچر جو ہے پرانا ہے بہت اور اس کو بحال ہونا چاہیے. اسی کے اندر اسٹریٹ لائف کی بحالی ہے، اسی میں اسٹریٹ لائف کے نوجوانوں کی بحالی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اسٹریٹ لائف فیلڈ ورکرز نے جو کام کیا ہے وہ بھی بہت اہم ہے. آج اس موقع پر جب یہ معاہدہ ہوا بہت جذباتی مناظر دیکھنے میں آئے. لیڈرز جو ہیں ان کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے اور لبوں پہ خوشیاں بھی تھیں اور مسکراہٹیں بھی تھیں، لیکن اس سے یہ اندازہ ہوا کہ اسٹریٹ لائف والے اپنے ادارے سے کتنی محبت رکھتے ہیں، اپنے ساتھیوں سے کتنی محبت. آپ کی مہربانی سے جتنے بھی ٹائم گزرا بڑی مصیبت میں گزرا ہے. نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مضبوط کرے جی، مل جل کے ہم اب اس ادارے کو ہولڈ کریں. بہت مبارک بھی آپ کو، بہت شکریہ. سارے شکرانے کے نفل پڑے جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ. تھینک یو. آمین آمین. بھائی مبارک. تھینک یو. سجاد کام ہو گیا بس بیٹا، بات تو عزو مت شاور تو عزو مت. بے شک بے شک بنائیں گے. آپ کی بڑی مہربانی، بڑی مہربانی. سر آپ کو بہت شکریہ، بڑا صبر کیا، بڑا حوصلہ کیا. بڑے ہو واقعی میں، نو ڈاؤٹ. بڑی باتیں سنیے جی لوگوں کی. بہت بڑا ہے آپ کو. کامیابی کے موقع پر ہمیں ان لوگوں کو بھی یاد کرنا چاہیے جو اس جدوجہد کے اندر اپنی جان سے چلے گئے، اللہ کے پاس چلے گئے، اپنے رب کے حضور حاضر ہو گئے. ان کی دعائے مغفرت ہونی چاہیے. انہوں نے بیماریوں سے، مصائب سے، معاشی حالات سے، تمام چیزوں سے لڑا اور اس جدوجہد کے اندر رہے. اور آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اس جدوجہد میں شامل ہیں. تو میں ان تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں. میں چیئرمین اسٹریٹ لائف شعیب جاوید حسین کو مبارکباد دیتا ہوں. میں خالد محمود شاہد صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں. میں مارکیٹنگ کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں. میں فیلڈ ورکرز ایسوسیشن کے نمائندوں کو، اصغر صاحب کو، بٹ صاحب کو اور تمام دوستوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جس طریقے سے، جس حوصلے سے، جس محنت سے، جس لگن سے اسٹریٹ لائف کے کارکنوں کا یہ مقدمہ لڑا ہے اور اس میں کامیابی حاصل کی ہے، وہ واقعی ایک مثال ہے اور تاریخی کامیابی ہے جو ہمیشہ یاد رکھی جائے گی. دوستو، وہ تمام ساتھی قابل مبارکباد ہیں جو ملک کے کونے کونے میں، بہت دور دراز علاقوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اسٹریٹ لائف کا کام کرتے ہیں. تو میں اس موقع کے اوپر آپ تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں، اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہوں. اور دوستو، اس کام میں، اس مشن میں، اس کوشش میں اسٹریٹ لائف کے ساتھ اور اسٹریٹ لائف کے کارکنوں اور فیلڈ ورکرز کے ساتھ، بیمہ کارکنوں کے ساتھ بیمہ کار کھڑا ہوا ہے. ہمارا رسالہ آپ کے لیے ہے، ہمارا یوٹیوب چینل آپ کے لیے ہے اور ہماری تمام کاوشیں ان کارکنوں اور ساتھیوں کے لیے ہیں جو اس فیلڈ میں کچھ کام کرنا چاہتے ہیں. بہت بہت مبارکباد، بہت بہت خوشیاں. اللہ آپ کو خوش رکھے. خدا حافظ.